इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का जो मैटर कंसर्न करता है, वो जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है उसके ऊपर सिटी जेलम थाना में एक एफआईआर दर्ज की गई है ज़ेर दफ़ा 295 सी के तहत और दफ़ा 11 पी एक्ट के तहत वो मुकदमा दर्ज किया गया और उसके साथ MPO 3 के तहत भी उन्हें नज़रबंद 295 सी। इसमें ये कोई भी इंडिविजुअल कोई बंदा जानबूझकर मतलब उसकी इंटेंशन है उसके किसी अमल से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी हो, उनकी शान में कुछ ऐसी चीज़ बयान करे तो वो भी संगीन जुर्म है जिसकी सज़ा उम्र कैद और सज़ाए मौत। MPO इसका सेक्शन 3 जो है ना वो सूबाई गवर्नमेंट को ये एम्पावर करता है, उसमें ये इसको इख्तियार हासिल है कि वो कोई भी ऐसा शख्स जिससे आपको लगता है कि इसकी प्रेजेंस से, इसकी गुफ्तगू से, इसके किसी भी अमल से जो अमन आमा जिसे कहते हैं उसको कोई अंदेशा को ख़तरा है तो वो बिल्कुल उसको इख्तियार है कि वो उसको नज़रबंद कर दे उसके तहत। अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हैं और कोई आप इस तरह की पोस्ट या कोई भी इंफॉर्मेशन वगैरह शेयर करते हैं जिसके बारे में आप श्योर हैं तो उसको डॉक्यूमेंट फॉर्म में या उसको कोई बैकअप आप अपने पास सेक्शन 295A 295B और साइमल्टेनियसली 295C। अब इसको अगर हम डिफाइन करें 295A में इसमें यह है कि कोई भी इंडिविजुअल कोई बंदा जानबूझकर मतलब उसकी इंटेंशन है, उसकी नीयत है, वो किसी मज़हब या किसी मजहबी अकीदे के मुतालिक कोई ऐसी बात कहे, लिखे या उसका कोई ऐसा अमल जो इन सब चीज़ों को जो है वो उसको सेकंड करता हो तो वो और उससे फिर उस मजहबी फ़िरके के लोगों की, उसको मानने वालों की, उन अकीदा रखने वालों की जो है वो उससे वो डिस्टर्ब होती, सख्त शदीद दिल आज़ारी हो तो वो जुर्म है और ये जुर्म संगीन जुर्म में से एक है, उसकी 10 साल सज़ा और जुर्माना। और सेक्शन 295B जो है वो उसमें भी यही 3 टर्म्स एंड कंडीशन है, उसमें जानबूझकर करे और उसमें यह है कि उसकी बदनीयती भी शामिल हो, अमन अमान की सूरत-हाल बिगाड़ने के लिए या कोई भी उसकी बदनीयती हो सकती है, इंटेंशन उसकी कोई भी ऐसी हो सकती है कि वो कुरान पाक को नापाक करे, उसको नुकसान पहुँचाए, उसकी बेहुरमती करे या उससे कोई ऐसा अमल करे जो इन तीनों की जो है वो अक्कासी करता हो, तो वो भी सेक्शन 295 भी उसका मुजरिम बन जाएगा और उसकी सज़ा उम्र कैद और जुर्माना है। 295C इसमें ये ऐसा ही अमल कोई कहे, लिखे या इशारतन या उसके किसी अमल से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी हो, उनकी शान में कुछ ऐसी चीज़ बयान करे तो वो भी संगीन जुर्म है जिसकी सज़ा उम्र कैद और सज़ाए मौत और जुर्माना और ये जुर्माना साइमल्टेनियसली तीनों ऑफेंसेस के साथ कॉम्पिटेंट कोर्ट की जो रिस्ट्रिक्शन है कि वो सज़ाओं के साथ जुर्माना भी ऐड हो सकता है या सिर्फ सज़ाएं नहीं हो सकती। MPO इसका सेक्शन 3 जो है ना वो सूबाई गवर्नमेंट को ये एम्पावर करता है, उसमें ये इसको इख्तियार हासिल है कि वो कोई भी ऐसा शख्स जिससे आपको लगता है कि इसकी प्रेजेंस से, इसकी गुफ्तगू से, इसके किसी भी अमल से जो अमन आमा जिसे कहते हैं उसको कोई अंदेशा को ख़तरा है तो वो बिल्कुल उसको इख्तियार है कि वो उसको नज़रबंद कर दे उसके तहत। और जो रिसेंटली एक मजहबी शख्सियत के ऊपर इस्तेमाल भी किया जा चुका है। लेकिन ये है कि इसके बरक्स अगर देखा जाए, अगर मेरा किसी के साथ इख्तलाफी राय है तो उसमें अगर ये इसको इंतकामी कार्रवाई के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा तो ये तो बिल्कुल गलत है। इसको कंडेम भी करना चाहिए हर फॉर्म पे ऊपर और इसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं है। बहुत सारे फैसले दिए हैं हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने और इस चीज़ को डिफरेंशिएट किया है कि अगर किसी के खिलाफ आप राय से इख्तलाफ रखते हैं और कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच भी है, कोई बंदा अपनी राय का इज़हार करता है। अगर वो सर्टेन ग्रुप ऑफ पीपल को नहीं पसंद और वो ये नहीं है कि इंतकामी कार्रवाई के तौर के ऊपर उसको MPO 3 में जो है वो उसकी ज़द में ला के उसको इबरत का निशान बनाए, इस चीज़ की इजाज़त बिल्कुल नहीं है और इस पे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की बहुत सारा ज़्यादा ऑर्डर्स हैं जिसको एज़ अ प्रेसिडेंट यूज़ करना भी चाहिए और लोग कर भी रहे हैं जिनके लंबे हैं। जी बिल्कुल, सोशल मीडिया क्लिप के ऊपर जितने भी क्लिप्स मौजूद है वो एक पार्ट कहीं से ले लिया, दूसरा पार्ट कहीं से ले लिया और एक मिस इन्फॉर्मेशन की सूरत-हाल जो है वो बना ली जाए,
تو بالکل یہ سائبر کرائم ہے، اور اس کے اوپر پھر پیکا ایکٹ جو ہے وہ انفورس ہوتا ہے، اور اس میں ہراسمنٹ اور مس انفارمیشن اور ڈیفامیشن کے سوٹس جو ہیں اس کی کاروائی کی جا سکتی ہے اس کے اوپر۔ یہ جو فریڈم آف سپیچ ہے نا جی، یہ آئین پاکستان کا آرٹیکل 19 جو ہے وہ اس کو بیان کرتا ہے۔ وہ جس طرح وہ آرٹیکل 19 فریڈم آف سپیچ ود سم سرٹن ریسٹرکشنز بیان کرتا ہے نا، وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ اسی کاغذ پہ موجود ہے جہاں پہ لکھا ہوا ہے، ویسا فریڈم آف سپیچ یہاں پہ نظر نہیں آتا بالکل۔ انجینئر محمد علی مرزا کا جو میٹر کنسرن کرتا ہے، وہ جو میرے پاس انفارمیشن ہے اس کے اوپر سٹی جیلم تھانہ میں ایک ایف آئی آر درج کی گئی ہے زیر دفعہ 295C، جو ابھی آپ کو میں نے ایکسپلین بھی کیا ہے 295A B اور C سے وہ ہے کیا، اور اس میں ایک وقوع جو ہے وہ ایف آئی آر میں بیان کیا گیا، جس کو میں تو بڑا محتاط رہتا ہوں ایسے معاملات میں، جس کو میں بالکل بھی اپنی زبان سے دہرانا بھی نہیں چاہ رہا۔ وہ 295C کے تحت اور دفعہ 11 پیک ایکٹ کے تحت وہ مقدمہ درج کیا گیا، اور اس کے ساتھ MPO3 کے تحت بھی انہیں نظر بند کی۔ عدالتوں نے تو کافی حد تک اپنا کردار ادا کیا ہے کہ کسی کو اختلاف رائے ہے یا کوئی بندہ اپنے رائٹ کو جو ہے وہ پروٹیکٹڈ بائی آرٹیکل 19 جو ہے وہ اس کو ایکسرسائز کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کو نہیں کرنے دیا جا رہا۔ لیکن کورٹ نے اس کا ان چیزوں کو کی سپورٹ میں بہت زیادہ کام کیا ہے عدالتوں نے، لیکن میں سمجھتا ہوں کافی جگہ پر یہ قوانین مبہم ہے، جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو مزید وضاحت کی with certain safeguards اس کو مزید ایکسپلین کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر وہ چیزیں ٹیک اوور کر لیتی ہیں تو پھر مزید جو ہے وہ اس میں بہتری آ سکتی ہے۔ عام شہری کے لیے مشورہ یہی ہے، عام شہری جو آج کل جو دور ہے، ہر بندہ جو ہے وہ سوشل میڈیا ڈیفرنٹ پلیٹ فارمز جو ہے وہ یوز کر رہا ہے، اس میں جس چیز کے بارے میں آپ شور نہیں ہے نا، اس انفارمیشن کو، اس پوسٹ کو آپ نہ پھیلائیں۔ ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں۔ اس طرح کی چیزیں جن کے اوپر آپ کو خود بھی کوئی علم نہیں ہے، جس کے اوپر آپ کی ورکنگ نہیں ہے، آپ لا علم ہے، آپ صرف ایک چیز پڑھتے ہیں اور اس کو ایز اٹ از ہی اس کی انڈرسٹینڈنگ لیتے ہیں، جتنی کا آپ اس ٹائم لے سکتے ہیں آپ اس کو آگے فارورڈ بھی شیئر کر لیتے ہیں۔ طریقہ کار یہ ہے، اگر آپ کے پاس کوئی نئی چیز آتی ہے یا آپ کے لیے ایک نئی چیز ہے تو آپ اس کے اوپر ریسرچ کریں، شیئر نہ مت کریں، اس کو ریسرچ کریں۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی مس انفارمیشن آتی ہے تو مس انفارمیشن کے اوپر بھی تحقیق کریں، اس کے بیک اینڈ پہ جائیں۔ سوشل میڈیا کا دور ہے، یہ تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ ایکسرسائز ہیں، آپ اس کو کریں گے تو آپ آنے والے کسی بھی مشکل وقت سے، کسی مشکل گھڑی سے بھی بچ سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ اگر آپ کے ایک شیئر سے، آپ کی وہ مس انفارمیشن پھیلانے سے بہت زیادہ اور لوگ بھی افیکٹو ہو سکتے ہیں، تو اس میں یہی چیز ہے کہ اگر آپ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز یوز کر رہے ہیں اور کوئی آپ اس طرح کی پوسٹ یا کوئی بھی انفارمیشن وغیرہ شیئر کرتے ہیں جس کے بارے میں آپ شیور ہیں، تو اس کو ڈاکومنٹ فارم میں یا اس کو کوئی بیک اپ آپ اپنے پاس رکھیں۔ اور سائملٹینیسلی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے بارے میں یا آپ کسی مشکل میں گھڑی میں آ گئے ہیں، آپ کے بارے میں کوئی کمپلین چلی گئی ہے، آپ رائٹ پر ہیں، یا آپ کو ابہام ہے کہ بھی آپ کے بارے میں یہ مس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے، آپ بھی تو اس میں افیکٹو ہو سکتے ہیں نا، تو پھر ایز سون ایز پاسبل جو ہے اپنے کسی کورٹ سے رجوع کرے، اپنے وکیل سے رابطہ کرے، تاکہ اس کو ٹائملی جو ہے اس کو وہ ڈیل کیا جا سکے۔ یہ نہ ہو کہ بھی وہ چیزیں جو ہے ورس ہوتی جائیں، پھر وہ آپ کو اس سے نکلنا جو ہے وہ مشکل ہو۔